बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा तदरी नफ्स माज़ा तक्सिब गदा। ज़मा ढेरो ग्रानो ख़ुबो मुअज़्ज़ज़ो उलमा किराम खुसूसन ज़मा मुरब्बी ज़मा मशर ज़मा मुशफ़िक़ उस्ताद कि ज़मा तरबियत करे दे ज़दाग़ी इंतहाई मशकूर माँ चिमता द खिदमत मुकरा कई ज़ माँ बानी बीमारी राला म्यादी तबराला व अचानक गुंदे असलु पिंजो रजुदा से ज़ सिर्फ दे ताज़िर से हमने बयान को लेशम और नकोल गवाड़म ज़ दखपलो मलगरो चिकम मासर बदे के अगई मंडा तड़ वाला दागई शुक्रिया अदा को द परस्ता सुमह ताज़िर शेम दागई शुक्रिया अदा कुम और दखपल मुशफ़िक़ उस्ताद शेख कुरान से दागई इंतहाई मशकूर मज़ीद दागई यार सुमर शुक्रिया अदा कम अब लगवी कमल लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह शमसुल हदीस से माता मौजूद आकड़े वक्त ने निश्त दे मुख्तसर यो 2 मिनट के बस यो 2 मिसाल तंजीम मौजूद राकड़े व माता जी पर तंजीम बखबर के कुरान करीम के द तंजीम बार के सूरत नमल के दमेगो तंजीम जिक्र कई दागई पन्नू में सूरत मुसम्मा को मेगो के इत्तेफाक व इत्तेहाद भी नागा जजान भी गरीबान कारी न प मख बांधे पस मखदजम के गचावत प कोर बाने प सुड़ख पके खन बया टोल वरुखी बया जान न लरी कोले निशी द गबीन मचाई दी दागई पनुम बांधे सूरत नहल कुरान यो सूरत मुसम्मा को द गबीन मचाई पई के इत्तेफाक इत्तेहाद दाई खुले त हर यो शे लाक्षी नो आगी न गबीन जुड़ी और बया अल्लाह फीही शिफाउल लिन्नास देखिए शिफा खल्क पारा जुमा दिशात तौहीद व सुन्ना ज़मा तखपल मुशफ़िक़ उस्ताद दई सर ज़मा दई द सूरी दला निष्पक दिशकार ज़माउशु ज़ दुआगानी कुम च अल्लाह दई सूरे दई शफ़क़त अगा ज़मान न ले गई तरमन पूरे और अल्लाह पाक दी जमात के तौहीद सरा दी जमात ना दी दुनिया न अल्लाह मा रुखसत की ख़ातिमा में ख़राब बनिशी द तंजीम बारा की यो 2 मिसाल न बस और को मौजूद खबर को लम नशम तंजीम छिरे दाडेर अहम शेर कुरान करीम की अतम मज़ामीन जिक्र कई मुंचर शेख कुरान से नज़द करी दी सलोर त उसूल व सलोर त मुमिद्दात तौहीद रिसालत सदाक़तुल किताब ईमान बिल आखिरत सलोर त उसूल वही सलोर मुमिद्दाती जिहाद इन्फाक तंजीम और आदाब तंजीम पके पवम नंबर दे नज़म द यो फ़र्द पार कुरान नज़म जिक्र कई जिसता टाइम टेबल हुई तंजीम उल औक़ात हुई सूरह बकरा के दागे 177 नंबर आयत की बयान कई कोर के ताल तंजीम जोड़ई सूरह निसा के 34 नंबर आयत की हुई अर्रिजालु क़वामून अलन निसा सड़ी बा हाकिमान भी पखजो मशवरे सर बकोर चलई सूर्य बकरा की उगद आयात द लेन देन चोनी पाए कि वो वत द मसला द रिजात चिकल जिक्र कई नाल तभी वतशाउर बैनहुमा बच्चे च तीन ब्रेकई नो खजा खाउन मखबुल के मशवरों की कुरान तंजीम चिकल दे के गड़बड़ राशि ब्या परेशानी जोड़ी शेख कुरान से पदर्स के मसारिना सूर्य मुजादला आगे की दागी तफसील करे हो कुरानी तंजीम के गड़बड़ रागिल तंजीम दाड़ीर जोड़े दाल लाउड स्पीकर लगे दले दे दाल बल्फुन लगी दिली दी दलता आवाज़ की के उदार जे आवाज़ रसी की ददी ताल्लुक मीटर सरे दे ददी तार उसके दल मामूली उन्हें तार कट सी दा आवाज़ बिल्कुल दा ख़त्म सी द मीटर कमाल बयान दे द मीटर ताल्लुक चेदे नो बिया ट्रांसफार्मर सरे दे ट्रांसफार्मर न कदा कनेक्शन कट सो राबिते कट सो नो बिया बदा कार न की ट्रांसफार्मर के कमाल न दे दागे बिया ग्रिड स्टेशन सरा पावर हाउस सरा ताल्लुक थे आ ताल्लुक कट सुनो दा राबिता बिया कट की दागे से जमुंग मिसाल द किली द तंजीम मिसाल द मीटर दे द जिले तंजीम मिसाल द ट्रांसफार्मर दे द सूबी आग स्टेशन दे
او بیا پاور هاوس چې دی مرکز دی. دویم مثال دا چې دی دا بجلی چې کار کوي نو دی کې دوه تارونه بجلو والا یو ته ګرم وي او بل ته یخ وي، یو ته پازیټیو بل ته نیګیټیو. عام خلک ورته یخ او ګرم وي. دا یخ او ګرم تار دا دواړه جدا داسې تلي وي. دا یخ تار که دی دا ووایي چې یاره زه د دې ګرم تار په شانتې ما او د سره ځان یوځای کړي چې کوم کار د دې ګرم تار دی او هغه د دې یخم دی هغه توقع کې د پورې ځان ومږي او هغسې توقع وساتي نو چې دا میلاو شي دواړه بیا شاټ شي بیا نه بلیږي. ټیک تا ستا زمون مثال د یخ تار دی خو مشر سره به کار دپاره یو ځای ځي دا توقع به نه کوي چې څنګه هغه دی نو هغسې ځي ما که د ورسره ځان یو شان کو بیا به شاټ کوي بیا به بلیږي نه بیا به آواز نه وباسي بیا به اور لګي لکه په خیمه چې بل زورو لګي تارونه دواړه یو ځای شو. بل بعضې ملګري داسې دي چې هغوی وایي چېرې ما ته ډېره رڼا په کار ده نو هغوی تار ته کونډه واچوي د بجلی تار ته 11,000 لینډ ته کونډه واچوي نو ټیک ده او خو رڼا ډېره وکړي خو هغه بله بیا هغه برداشت کولی شي. دا ټرانسفارمر چې لګېدلی دا بجلی کنټرول کوي بیا میټر ته په اندازه پرېږدي بیا بلف ته په اندازه راځي. اوس که ته وایې چې زه ډایرکټ کونډه ولګوم بره نو کونډه خو به ولګي خو بلف به هم درته اوس د هر څه مرکز سره تعلق ساتي په ترتیب سره به ساتي میټر سره به تعلق ساتي ټرانسفارمر سره ګډ سټیشن او که ته کونډه ورچې نو ټیک ده. شیخ القرآن صاحب خو لویه سینه ده الله دې د دې عمر کې برکت واچوي لویه سینه یې ده خو که کونډه دې بره ور واچوله دا لاندې میټر او ټرانسفارمر مې پرېښو نو هر څه به درته وسوځي. زه خبرې کولی نه شم خو زه د شیخ القرآن صاحب د دی ډېر انتهایي مشکور یم چې دی ما ته اجازت راکوي چې زه دلته خدمت وکړم او ستاسو له ټولو کوم چې دا انتظامیه ده کوم چې دا ټولې منډې تړې دا لوډسپیکرې او دا بجلو والا د هغې انتهایي مشکور یم. مونږ پروسه کال نه منصوبې جوړې کړې وې چې داسې به کوو داسې به کوو داسې به کوو خو الله وایي نه وما تدري نفس ماذا تکسب غدا. حدیث قدسی دی تريد و اريد ولا يكون الا ما اريد. انسان تم کار کې زم کوم هو کېږي هغه چې زه کوم نو مونږ خپل اسباب استعمالو پای کې اثر الله چي. زه آخر کې بیا د خپل مشر د هغې شکریا ادا کوم او ټول له درخواست کوم چې مال دعا کوي صحت مې ښه نه دی. واخر دعوانا